मौलाना रोम की जाहो जलाल की हैबत सारे कलमरों में ही थी। बादशाह खुद आपका एहतराम करते थे। आलीशान मकान, दरवाजे पर पहरेदार, राहत व आसाइश का हर सामान मुयस्सर था। मौलाना रूमी के शाया निशान आपकी एक अजीम आलीशान लाइब्रेरी थी, जिसमें नादिर व नायाब कुतुब का एक बहुत बड़ा ज़खीरा था। हज़रत शम्स तबरेज़ी मकान पर पहुँचे तो मौलाना लाइब्रेरी में मौजूद थे। आपने उनको वहीं बुलवाया। मौलाना फ़लसफ़े की एक ऐसी किताब मुलाहिज़ा फरमा रहे थे जिसका नुस्खा सिर्फ उन्हीं की लाइब्रेरी में मौजूद था। मुताला की महवियत व दिलचस्पी इतनी बड़ी हुई थी कि आपने आने वाले मेहमान को रस्मी तौर पर खुश आमदीद कहने के बाद हज़रत मौलाना फिर मुताले में मसरूफ़ हो गए। हज़रत शम्स तबरेज़ी ने मानी खेज़ तबस्सुम के साथ खामोशी इख्तियार कर ली, और जब मौलाना रूमी किसी सूरत की वजह से कमरे से बाहर गए तो हज़रत तबरेज़ी ने फ़लसफ़े की वही किताब उठाई और मकान के हौज़ में डाल दी। मौलाना वापस तशरीफ़ लाए तो उसी किताब को देखने का ख्याल था। देखा तो किताब मौजूद नहीं। इधर उधर तलाश किया, लेकिन जितना वक्त गुजर जाता था मौलाना की परेशानी में इजाफा होता जा रहा था। बिलाखिर हज़रत शम्स तबरेज़ी ने पूछा, मौलाना साहब, अपनी परेशानी का सबब बताओ, तुम इतने परेशान क्यों हो? मैं उसी किताब को ढूंढ रहा हूँ जिसका अभी थोड़ी देर पहले मैं मुताला कर रहा था, वो मुझे नहीं। तो हज़रत ने बहुत इत्मीनान व सुकून से फरमाया कि किताब तो मैंने हौज़ में डाल दी। मौलाना बहुत दुखी हुए और उस किताब की अहमियत की पेश नज़र सख्त बातें की। हज़रत ने फरमाया, इसमें खफा होने और अफसोस करने की कौन सी बात है? अगर वो किताब तुम्हें बेहद पसंद है तो आओ मंगवा देते हैं। हज़रत मौलाना रूमी बेहद हंसे, ये कह रहे हैं कि आओ किताब ले आएं। हज़रत शम्स तबरेज़ी ने फरमाया, तुम अपने इल्म के मुताबिक ठीक ही कहते हो, लेकिन तुम्हारा इसमें नुकसान ही क्या है? तुम्हारे नज़दीक तो किताबें ज़ाया हो चुकी हैं, तलाश कर लेने में हर्ज क्या है? मौलाना रूमी राज़ी हो गए। हज़रत तबरेज़ी उनको लेकर हौज़ पर पहुँचे। आपने हौज़ की मछलियों को खिताब फरमाया कि आओ हमारे मौलवी की किताब ला दो। चंद लम्हों के बाद तो कुछ मछलियाँ यूं ही तैरती हुई सामने आकर रुक गईं, लेकिन उनमें से एक मछली आई जिसके मुंह में वही नायाब किताब थी और उस हौज़ के किनारे पर वो किताब छोड़ दी। हज़रत तबरेज़ी मुस्कुरा रहे थे और हज़रत मौलाना हैरत से खामोशी का मुजस्समा बन गए थे। हज़रत तबरेज़ी ने किताब उठाकर मौलाना के हवाले की, और जब उन्होंने देखा कि पानी की तह में पड़ी हुई किताब जब हौज़ से बाहर आई तो उस पर पानी का एक भी कतरा बाकी ना था, यानी कि बिल्कुल ही भीगी हुई ना थी, और सूखी हुई किताब जैसी बाहर होती थी वैसी ही उसी शक्ल में पानी के हौज़ से बाहर निकली। मौलाना साहब इस वाक़े से बेहद मुतासिर हुए और उस एक मंजर ने उनकी दुनिया ही बदल डाली। मोअज़्ज़ज़ और प्यारे नाज़रीन इकराम, एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत शम्स तबरेज़ी चंद महीनों के लिए एक कमरे में बंद हो गए और चिल्ला कशी शुरू कर दी। उनकी ये जुदाई भी मौलाना रोम से बर्दाश्त ना हुई और हज़रत शम्स तबरेज़ी ने अपने चिल्ला कशी तमाम की तो मौलाना बहुत खुश हुए। उनके सारी बेकरारी और परमर्दगी फौर हो गई। इंतहाई खुशी के आलम में देखकर हज़रत शम्स तबरेज़ी ने मौलाना को आज़माना चाहा और फरमाया, ए मौलाना, मुझे इस वक्त एक खूबसूरत औरत की तलब है। मैं तुमसे उस वक्त खुश हूँगा जब तुम मुझे एक खूबसूरत औरत ला कर दोगे। मौलाना रोम ने कोई सवाल व जवाब के किए बगैर ही अपनी बीवी, जो शाह ख्वारज़म की बेटी थी और हुस्न और जमाल में यकता रखती थी, यानी कि उसका कोई सानी ना था हुस्न और जमाल में, उसको अपने मुर्शिद की खिदमत में पेश कर दिया। हज़रत शम्स तबरेज़ी ने जब मौलाना की बीवी को देखा तो फरमाया, मैंने तुम्हें इस औरत के लिए तो नहीं कहा था, ये तो मेरी बहन और बेटी है।
مولانا نے عرض کرتے ہوئے فرمایا حضرت میری نظر میں اس سے خوبصورت اور کوئی بھی عورت نہ تھی، دوسرے میں اپنی پیاری سی پیاری چیز آپ پر قربان کرنے کا مطمئن ہوں۔ اس پر حضرت شمس تبریزی نے جواب دیا کہ مجھے اب عورت کی خواہش نہیں ہے، اگر تم لا سکو تو ایک نوخیزہ اور خوبصورت لڑکا لا دو۔ مولانا روم مشینی انداز میں اپنے مرشد کے حجرے سے نکلے اور بغیر کسی سوال و جواب کے اپنے گھر روانہ ہوئے اور اپنے چھوٹے بیٹے کو ساتھ لیا اور حضرت شمس تبریزی کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضرت شمس تبریزی نے اس مرتبہ بھی مولانا کی سرزنش کی کہ میں نے تمہیں یہ لڑکا لانے کو تو نہیں کہا تھا، یہ تو میرا بیٹا ہے۔ مولانا نے عرض کی کہ میرے پیارے مرشد، میں آپ کے اوپر قربان ہو جاؤں، میں کیوں اور کیا کی زبان نہیں جانتا، میں تو بس حکم کا پابند ہوں، میرا کام ہے آپ جو بھی فرماتے ہیں اس کی فرمانبرداری کرنا، آپ پر جان نثار ہو جانا۔ یہ باتیں سننے کے بعد مولانا کے بیٹے کو بھی حضرت شمس تبریزی نے واپس کر دیا۔ پھر مولانا سے کہا اب جاؤ میرے لیے شراب کا بندوبست کرو، ایسی نشاور شراب لاؤ جو مجھے کیف و مستی میں مبتلا کر دے۔ مولانا روم جو اپنے جریدہ اثر تھے، ان کے علم و حکمت و عظمت و بزرگی کے چرچے ہر کہیں تھے، مگر انہوں نے اپنی شہرت کی پرواہ کیے بغیر کونیا میں ایک یہودیوں کا مولا تھا، وہاں تشریف لے گئے اور وہاں سے شراب حاصل کی اور حضرت شمس تبریزی کی خدمت میں پیش کر دی۔ حضرت شمس تبریزی نے جب شراب کی بھری ہوئی بوتل دیکھی تو کافی دیر مولانا روم کی طرف دیکھتے رہے اور پھر شراب کی بوتل کو اٹھا کر دیوار کے ساتھ دے مارا اور ساری شراب کی بوتل ضائع کر دی۔ جب مولانا چپ کھڑے ہیں، نہ کچھ پوچھ رہے ہیں اور نہ کچھ بول رہے ہیں۔ کافی دیر کے بعد حضرت شمس تبریزی نے مولانا سے فرمایا اے جلال الدین رومی، آج سے تمہاری عرفان و معرفت کی تمام منازل طے ہو گئی ہیں۔ یہ عورت، شراب اور لڑکے کی جو میں نے خواہش تمہارے سامنے کی تھی، یہ ایک آزمائش تھی، مگر تم جس طرح آزمائش میں پورے اترے ہو اس کی مثال نہیں ملتی۔ آج سے تمہیں وہ مقام حاصل ہو گیا ہے جس سے تمہارا نام ریتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا اور لوگ تمہاری تصانیف و تالیفات کو قیامت تک پڑھتے رہیں گے اور ان سے اسرار آموز کی باتیں سیکھتے رہیں گے۔ بلکہ میں شمس تبریزی جو تمہارا مرشد ہوں، میں دنیا میں گمنام ہو جاؤں گا اور تمہارے نسبت سے جانا اور پہچانا جاؤں گا۔ لوگ مجھے شمس تبریزی کے بجائے مولانا روم کے مرشد کی حیثیت سے جانیں گے۔ ان باتوں سے مولانا روم کی خوشی اس قدر بڑھ گئی کہ آپ حضرت شمس تبریزی کی محبت میں اس قدر آگے بڑھ گئے ہیں کہ آپ نے اپنے ایک شعر میں فرمایا ہے کہ کبھی بھی مولانا روم نہ ہوتا اگر مجھے شمس تبریزی کی غلامی میسر نہ آتی۔